अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान एंड दिस इज आवर सेलिब्रेशन वीक। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे प्रोमो को पसंद करने का, इस हफ्ते को पसंद करने का और ढेरों दुआएं और मुबारकबाद भेजने का। यकीनन इससे ना सिर्फ हमारी हौसला अफजाई होती है बल्कि आगे कुछ अच्छा करने की, कुछ नया करने की भी जो जुस्तजू है, जो लगन है, वो भी बढ़ती चली जाती है। सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ये जितनी हमारी तीसरी एनिवर्सरी है उतनी ही ये आपके लिए भी अहम है और आपकी मोहब्बतों का, आपकी दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। आपके साथ की वजह से हमें पता चलता रहता है कि कौन सा प्रोग्राम आपको पसंद है, किस किस्म के आप टॉपिक्स देखना चाहते हैं और खुसूसन आज के प्रोग्राम में अगेन हम एक ऐसी थीम लेके आ रहे हैं जो पिछले 3 सालों में हमारे लिए बहुत अहम रही है। आज बात करेंगे पाकिस्तान के खिलाड़ियों की, उन लोगों की जो यकीनन शान पाकिस्तान हैं, फख्र पाकिस्तान हैं। पाकिस्तान को हर सतह पे, चाहे वो रीजनल सतह हो, ग्लोबल सतह हो, पाकिस्तान का परचम ऊंचा लहराते हैं। हमारे इन ग्रीन शर्ट्स पे हमें फख्र है और यहाँ हम सिर्फ क्रिकेट की या हॉकी की बात नहीं कर रहे बल्कि उन तमाम खेलों के बारे में जिनके बारे में शायद हमें आगे ही कम भी थी। इन्होंने उसको हाईलाइट किया और मुल्क और नौम का नाम रोशन किया। जब भी तारीख लिखी जाएगी तो ऐसे तमाम एजाजात, ऐसे तमाम रिकॉर्ड्स जो हमारे खिलाड़ी बनाते हैं, ये हमारी कौम की पहचान बनती है और हमें हौसला देती है। इंटरनेशनल फोरम्स पे हम जब भी बात करते हैं तो हम इन्हीं का जिक्र करते हैं। तो सबसे पहले आज पाकिस्तान के जो मेहमान बने इस पिछले 3 सालों में, जिसमें मुख्तलिफ स्पोर्ट्स की बात आई, खवातीन जो मुख्तलिफ स्पोर्ट्स परसू करती हैं, हमारे एथलीट्स, हमारे चैंपियंस, हमारे बॉक्सर्स, आइए उनकी कुछ झलकियां आपको दिखाते हैं कि ये 3 साल उनके लिए और हमारे लिए कितने अहम रहे। फख्र पाकिस्तान, पाकिस्तान का चमकता सितारा, पाकिस्तान का टैलेंट, जिन्होंने दुनिया भर में बढ़ाई पाकिस्तान की शान, वो बने आज पाकिस्तान के मेहमान। आपने 55 kg कैटेगरी ऑफ द इवेंट में पार्टिसिपेट किया। अपनी मेहनत के ऊपर लगे रहें, उसके ऊपर आप अपने फुल एफर्ट्स दें। अखरोट कम अंडा ज्यादा लग रहा है, इतनी आसानी से टूट कैसे रहा है? वॉलनट तो मेरे लिए कोई इतना मसला नहीं है ब्रेक करना, वहाँ पर वॉलनट के साथ स्पीड बड़ी मैटर करती है। खवातीन को रिफर करते हैं उर्दू जबान में तो सिन्फ़े नाजुक कहा जाता है, तो ये नजाकत के मायने आपके जहन में क्या है? मैं बिल्कुल भी बीइंग अ फीमेल ये बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं कर सकती हूँ कि मैं स्ट्रांग नहीं हूँ। जी जनाब, कामयाबियों का और अल्हम्दुलिल्लाह ये मेडल्स का, इन चैंपियनशिप्स का अपने नाम करने का सिलसिला इसी तरह चलता रहे एंड वी मस्ट गेट मोर अपॉर्चुनिटीज टू सेलिब्रेट। अच्छा जी, सेलिब्रेशन की बात हो रही है तो आई मस्ट एक्नॉलेज माई सेलिब्रेशन पार्टनर्स। आज जो ये खूबसूरत ड्रेस आप देख रहे हैं, वंस अगेन माई सेलिब्रेशन पार्टनर फरा तालिब अजीज का है। हाल ही में इनका फ्लैगशिप स्टोर कराची में और लाहौर में ओपन हुआ है। सो लेडीज, इफ यू हैव नॉट चेक्ड इट आउट प्लीज गो देयर। और अगर आप कोविड कंप्लायंट है, वैसे तो आप किसी भी स्टोर में भी जाते हैं तो वी आर टेकिंग केयर ऑफ इट, वरना आप ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं और ये खूबसूरत स्टाइल्स अपने लिए भी मंगवा सकते हैं। आगे बढ़ते जी, एक और पार्टनर जो हमारे साथ मौजूद है वो यकीनन पर्ल कॉन्टिनेंटल कराची है, क्योंकि हमने कहा खाली खुली सिर्फ मीठे पे या छोटी मोटी डिशेस पे बात नहीं करेंगे। हमारे साथ मौजूद रही पर्ल कॉन्टिनेंटल पाकिस्तान की टीम, आज भी हमारे साथ मौजूद है, लेकिन आज मुलाकात कराना चाहेंगे इनकी क्वालिटी एश्योरेंस इंस्पेक्टर या टीम मेंबर जिसको कहना चाहिए, और ये बड़ी सख्त है क्योंकि शी मेक्स श्योर दैट द फूड दैट इज सर्व्ड ऑन योर प्लेट इज ऑफ द हाईएस्ट क्वालिटी। हमारे साथ मौजूद है फसीहा परवेज। अस्सलाम वालेकुम फसीहा, क्या हाल चाल है? बिल्कुल ठीक ठाक। मुझे एक बात बताएं कि एक ऐसा बैंक्वेट या एक ऐसा रेस्टोरेंट जिसमें सैकड़ों लोगों की रोजाना आमदोरफ्त है और फिर कोविड हमारी रियलिटी बन गई, क्वालिटी अश्योर करना आज के जमाने में 2021 में कितना मुश्किल है? इसमें नए फीचर्स क्या आए हैं? नो डाउट इट इज़ वेरी डिफिकल्ट और बेसिकली ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस के ऊपर। तो हम लोगों का जो मेन फोकस होता है वो क्लीनिंग एंड सैनिटेशन पर ही होता है, स्पेशली ऑफ द हाई टच पॉइंट एरियाज, फूड कॉन्टेक्ट सर्फेसेज एंड यूटेंसिल्स एंड ऑल। और हैंड हाइजीन दैट इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, सैनिटाइजेशन ऑफ हैंड्स, और सबसे इम्पॉर्टेंट है PPEs, पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट्स दैट इंक्लूड मास्क, ग्लव्स एंड ऑल। सो इन चीज़ों को हम बहुत ज़्यादा इंश्योर कर रहे होते हैं कि ये इनसे कंप्लाइंट हो तो वी कैन कंट्रोल मेनी थिंग्स। अच्छा, आपके किचन में तो तरह तरह की चीजें होती हैं, उसमें प्रोटीन्स भी हैं, उसमें ग्रेन्स भी हैं, कुछ प्री कुक्ड चीजें भी वहां पे मौजूद होती हैं। इन सब का सही टेम्परेचर पे रहना, सबका बिल्कुल फ्रेश होना और आपकी डिश का भी आपके पास गर्म पहुंचना, ये सब कितना मुश्किल था? बस या आपकी ट्रेनिंग इसके लिए कैसे हुई? ट्रेनिंग
ٹریننگس بیسکلی آئی ہیو ڈن مائی ماسٹرز ان فوڈ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی. تو اس میں ڈفرینٹ سیشنز ہوتے تھے, پریکٹیکل بھی اور تھیوریٹیکل بھی, اس میں ٹریننگز ہو رہی ہوتی تھیں. فردر یہ کہ اگر میں اپنے پرل کانٹیننٹل ہوٹل کے کچن کی بات کروں تو کیونکہ ٹیمپریچر کنٹرول بہت امپورٹنٹ ہے, نہ صرف فوڈ سیفٹی کے لیے بلکہ فوڈ ٹیسٹ ہو, اس کا ٹیسٹی فوڈ ہو یا اس کی کوالٹی ہو, یہ ساری چیزوں پہ ڈپینڈ کرتا ہے. تو ہر پروڈکٹ کا ڈفرینٹ ٹیمپریچر ہوتا ہے ایز پر دی نیچر آف دی پروڈکٹ, تو اس کو ہم لوگ ڈفرینٹ طریقے سے مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ پرل کانٹیننٹل کے ریسٹورینٹس میں سمجھ انہوں نے بڑا ایک کنٹریبیوشن کیا ہے لوگوں کے ٹیسٹ پیلٹ کو بہتر کرنے کے لیے بھی, یعنی ان کو ایک نئی ویرائٹی سے انٹروڈیوس کرنے کے لیے. مجھے یہ بتائیں کہ کبھی کبھار کوئی نئی کیوزین کی اگر چیز ہو جس کی زیادہ آگہی نہ ہو, اور ہو سکتا ہے ہمیں اس کا ذائقہ پسند نہیں آ رہا ہے لیکن اصل میں اس کا ذائقہ ویسے ہی ہوتا ہو, اگر ایسی کوئی کمپلین آپ کے پاس پہنچتی ہے تو آپ کیا کرتی ہیں؟ بالکل, ہم کسٹمرز کو پولائٹلی ایجوکیٹ کرتے ہیں کہ اس کا کیا انگریڈینٹس ہیں, اس کا ٹیسٹ کس طرح سے ہوتا ہے, یہ کون سی کوزین ہے, تو اس طرح سے ہم ان کو بتا رہے ہوتے ہیں پولائٹلی. آہستہ آہستہ وہ سمجھنے بالکل وہ سمجھنے لگے. بہت ساری چیزیں اب نئی آ گئی ہیں جو کہ نہیں تھی. جاپنیز فوڈ از ویری ان دیز ڈیز, تو آہستہ آہستہ لوگوں کے ٹیسٹ برڈز جو ہے وہ ڈیولپ ہو گئے ہیں. اچھا, کانٹیننٹل فوڈ میں بھی ہم کہتے ہیں کہ خاص طور پہ چائنیز کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بھئی اصل چائنا میں بھی کوئی جا کے ہمارے پاک چائنا فوڈ کو کوئی اون نہ کرے, وہ کہیں جی اتنا مسالے والا تو ہم نے خدا کی قسم کبھی نہیں بنایا. لیکن ہمارے ساتھ کیونکہ شیف فضیل بھی موجود ہے, ذرا ان سے پوچھتے کہ ان کو کیا ماڈیفیکیشنز کرنی پڑتی ہیں. السلام علیکم, کیا حال چال ہے آپ کے؟ بالکل ٹھیک ہے, زبردست. اچھا جی, مارکو پولو میں ہوتے ہیں شیف فضیل, اور آج بھی ہمارے لیے ایک تو آئی لو دا فیکٹ کہ تم جو بھی ڈش سلیکٹ کرتے ہو نا فضیل, اس کے اندر بہت ساری گرینز ہوتی ہیں, بہت ساری ویجیٹیبلز ہوتی ہیں. آج بھی یہاں پہ مجھے بہت ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں, بتاؤ کیا بنانے لگے ہو؟ میں جرمن بیف رولاد بنانے لگا ہوں اور اٹیلین بروشیٹا بناؤں گا. اچھا, بروشیٹا اف آئی ایم ناٹ رانگ از این اوپن فیس سینڈوچ. اوپن فیس سینڈوچ ہی کہہ سکتے ہیں. صحیح ہے. اور اس میں اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ اگر آپ ٹماٹوز ایڈ کر رہے ہو تو اس میں کیا, یعنی کئی لوگوں کو لگتا ہے یہ بڑا پھیکا سا ہوتا ہے یا روکھا ہوتا ہے, تو اس کو سوس کے ساتھ کرتے ہو, اوپر ونیگریٹ ڈالتے ہو, کیا ہوتا ہے؟ اس کے اندر ہم سالٹ اینڈ پیپر ایڈ کرتے ہیں, اوریگانو ایڈ کرتے ہیں, اور اگر جس کو اسپائسی وغیرہ چاہیے تو ہم اس میں کریش چلی وغیرہ بھی ایڈ کر دیتے ہیں. اور اس میں پیسٹو وغیرہ بھی ہے, تو یہ ٹیسٹ نہیں ہوتا بالکل بھی, اس میں ٹیسٹ موجود ہوتا ہے, لیکن یہ کچا ہوتا ہے. ٹماٹر جو ہے یہ پکا ہوا نہیں ہوتا ہمارا ٹماٹر, لیکن اس کا ہم نے اسکن اور جو اس کے اندر کے بیج ہے نا وہ ہم نے ہٹائے ہوئے ہیں. جو بیج کا جو ٹیسٹ ہوتا ہے نا اس کا بہت اچھا فلیور ہے اس کا. صحیح. تو آپ نے کہا کہ اس کی اسکن ہم ریموو کر دیتے ہیں, اس میں وہ آپ کو کرنچ نہیں ملے گا لیکن آپ کو ایک مزیدار پلپی سا ٹیسٹ ملے گا. ویسے میں اکثر پوچھنا چاہتی تھی فضیہ کہ اگر ویجیٹیبلز کی بات کی جائے, ہمارے یہاں کئی لوگ جو ویجیٹیرینز ہیں یا ویگنز ہیں وہ اکثر کمپلین کرتے ہیں کہ زیادہ ویرائٹی نہیں ملتی پاکستان میں, ہم ہارڈ کور گوشت کھانے والی قوم ہے. اس کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں گی؟ جی بالکل, لیکن یہ آئی تھنک اب تو اس طرح کا نہیں ہے. اگر ہم لوگ اپنے ہوٹل کی بات کریں تو وی ہیو اے سیپریٹ مینیو جو کہ اس طرح کے فوڈ لورز کے لیے ہے, سو دے کین کم ٹو آور ہوٹل اینڈ دے کین انجوائے دیٹ فوڈ. فضیہ, تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر اینڈ فار میکنگ شیور کہ کوالٹی, ہائی کوالٹی پروڈکٹ آپ کی ٹیبل پہ پہنچتا ہے. اگر آپ PC کراچی میں ہیں, ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, واپس آئیں گے تو ہمارے اسپورٹس سٹارز, ہمارے ہیرو سے آپ کی ملاقات کرائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے.